Hello kids, welcome to my channel. It's Learning Kingdom. कि एक जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन सुबह वो दरख्त के नीचे सो रहा था कि अचानक से कहीं से चूहा आ गया और उसके बालों के पास बैठ के उसके साथ खेलने लग गया। अचानक से शेर की आँख खुली तो उसने उस पर गुस्सा दिखाया। चूहे ने जल्दी से माजरत की कि मुझे माफ़ कर दो, मेरी जान बख्श दो, जब तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी तो मैं भी तुम्हारी मदद करूँगा। ये सुन के शेर बहुत ज़ोर से हंसने लग गया कि ये छोटी सी ना चीज़ मेरी क्या मदद करेगी। एक दिन जंगल में कुछ शिकारी आ गए और उन्होंने शेर का शिकार कर लिया और उसे कैद कर लिया। वही चूहा आया और वहाँ से गुज़रा तो उसने देखा तो उसे बहुत अफसोस हुआ और उसने उसे वहाँ से आज़ाद करवाया। ये देख के शेर बहुत खुश हुआ और उन्होंने बहुत एंजॉय किया और पार्टी की और उसका शुक्रिया अदा किया। एक दफ़ा का ज़िक्र है, एक जंगल में बहुत सारे जानवर रहते थे, लेकिन इस जंगल की ये ख़ास बात थी कि यहाँ पे शेर नहीं था जंगल का बादशाह, बल्कि यहाँ पे हाथी और ज़राफ़ा था। इसी जंगल की ये ख़ास बात थी कि ये सब जानवर बहुत मिलजुल के रहते थे और किसी को भी किसी का कोई डर नहीं था, क्योंकि सब आपस में बहुत खुश थे, मिलजुल के रहते थे। कोई भी खुशी गमी होती थी एक दूसरे का साथ देते थे और हमेशा एक दूसरे के लिए हाजिर रहते थे। एक दिन इन्होंने सोचा क्यों ना हम जंगल में एक पार्टी करते हैं। इन्होंने पार्टी की और खूब शोर गुल किया। इनको बहुत मज़ा आया कि अचानक से एक अजीबोगरीब सा शेर जंगल में आ गया। वो अकेला नहीं था, उसके साथ एक और भी शेर था। उन्होंने आके सारे जानवरों को डराना शुरू कर दिया। सारे जानवर बहुत परेशान हुए, डर गए कि अब हम क्या करेंगे, हम कैसे इनसे छुटकारा हासिल करेंगे। हाथी आया और उसने उन्हें एक तरकीब बताई और सारे जानवर शेर के साथ मिलके हाथी का इंतज़ार करने लग गए। हाथी रात गए उनके पास आया। सबको बहुत गुस्सा आ रहा था। शेर बहुत गुस्से में था कि इसने हमारे साथ धोखा किया है। उसने उससे सारी बात बताई और कहा मैं तुम्हें एक जगह लेके चलता हूँ, क्योंकि तुम्हारी जगह कोई और शेर लेना चाहता है। ये सुन के शेर को बहुत गुस्सा आया। वो कुएं के पास लेके गया और उसने वहाँ पे जाके उसे चिल्लाना शुरू किया। शेर को अपना ही अक्स नज़र आया तो वो डर गया और वो वहाँ से भाग गया। सारे जानवर बहुत खुश हुए और वो वापस मिलके रहने लग गए। जिक्र है कि एक जंगल में एक चिड़िया अपने बच्चों के साथ रहती थी। उसके बच्चों को भूख लगी तो वो खाने की तलाश में बाहर निकली। अभी वो बाहर निकली थी कि उसे तोता मिल गया, जो कि उसका दोस्त भी था। उसने उसे सारी कहानी बताई और बच्चों का ख्याल रखने का कहा। अभी वो थोड़ी और दूर निकली थी कि अचानक से बारिश शुरू हो गई और वहाँ पे एक बहुत ख़तरनाक चील थी जो उसे डराने की कोशिश कर रही थी। उससे बहुत डर लग रहा था और अपने बच्चों की भी फिक्र थी। जैसे जैसे रात गहरी हो रही थी, बारिश भी बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई और उससे उड़ने में बहुत मुश्किल हो रही थी। जैसे कैसे करके सुबह हुई और ये शुक्र है कि बारिश रुक गई। वो एक बहुत खूबसूरत जगह पहुंच चुकी थी जहां से उसका जाने का दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन उसे अपने बच्चों की भी फिक्र थी और उनकी भूख की भी। ये बहुत खूबसूरत जगह थी। वो वहाँ से निकली उड़ते हुए और अपने बच्चों के पास पहुँचने की कोशिश की। वो जल्द से जल्द अपने बच्चों के पास जाना चाहती थी और वो अपने बच्चों के पास पहुंच गई। उसके बच्चे उसी का इंतज़ार कर रहे थे कि वो हमारे लिए खाना लेकर आएगी। उसने अपने बच्चों को सारी दास्तान बताई कि उसके साथ क्या क्या हुआ, कैसे उसे बारिश का सामना करना पड़ा। उसके बच्चे ने बताया कि जब आप गई थी तो हमें तोता आके हमारे लिए खाना लेकर आया था, जो कि हमने पेट भर के खा लिया था, लेकिन हमें बारिश की वजह से बहुत डर और फिक्र हो रही थी आपकी। उसने भी अपनी सारी दास्तान बताई और ये कहा कि शुक्र है पहुंच गई। एक दिन शेर जंगल में घूम फिर रहा था कि उसे अचानक से पाँव के निशान नज़र आए। उसे तजस्सुस हुआ कि ये किस जानवर के पाँव के निशान हैं, मुझे उसे ढूंढना चाहिए।
وہ ادھر ادھر اسے ڈھونڈنے لگ گیا، اسے اپنے پیٹ کی فکر تھی۔ جیسے وہ تھوڑا سا آگے ہوا تو اسے وہاں پہ بکری نظر آئی، اور بکری جیسے ہی اس نے دیکھا تو وہ بھاگنے لگ گئی، شیر بھی اس کے پیچھے بھاگنے لگ گیا۔ بکری تھوڑا سا آگے گئی تو اسے وہاں پہ ایک کنواں نظر آیا۔ اس کے ذہن میں ایک ترکیب سوجی، دیکھتی ہے تو وہاں پہ ایک کنواں ہوتا ہے۔ اس کے ذہن میں ایک ترکیب آتی ہے اور وہ کنویں کے اندر چھلانگ لگا دیتی ہے۔ وہ جیسے ہی کنویں کے اندر چھلانگ لگاتی ہے، اس میں پانی بھی ہوتا ہے۔ جیسے ہی شیر وہاں آتا ہے، اسے دیکھتا ہے اور کہتا ہے، اے چل بکری باہر نکل، تو یہاں کیا کر رہی ہے؟ مجھے تجھے کھانا ہے، نکل، تجھے یہاں سے کسی نے نکلنا نہیں سکھایا ہے، چل نکل اور میری پیاس بجھا۔ اس نے کہا کہ تمہیں مجھے کھانا ہے تو تم ہی اس کے اندر آ جاؤ۔ شیر بیوقوف اس کی باتوں میں آ گیا اور اس نے بھی اس کے اندر چھلانگ لگا دی۔ شیر بیچارہ وہاں سے ہل نہ سکا اور بکری وہاں سے فوراً باہر نکل گئی اور کہا کہ تم اب یہاں مزے کرو، مجھے سب نے سب سکھایا ہے، تمہیں کسی نے کچھ نہیں سکھایا، اب تم یہیں رہو۔ اور وہ وہاں پہ چیخنے چلانے لگ گیا۔ بکری بہت خوش تھی، اسے اپنی چالاکی اور ہوشیاری پہ بہت خوشی ہو رہی تھی، وہ ناچ کود رہی تھی۔ دا بریو اینڈ تھرسٹی کرو۔ ایک کوا پیاسا تھا، ادھر ادھر بھٹکتا تھا۔ The crow was very thirsty. He looked for water here and there. At last he saw a pot of water, but there was very little water in the pot. The crow thought of a plan. It collected some stones and put them into one by one. It collected some stones and put it in one by one. The water came up. The crow drank the water and flew away. The crow drank the water and flew away. Thanks for watching. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک جنگل میں ایک چڑیا اپنے دوستوں کے ساتھ رہتی تھی، جس میں طوطا بھی تھا، اور وہ سارے پرندے بہت ہی خوبصورت تھے۔ آپس میں ایک دن یہ باتیں کر رہے تھے بارش ہونے کی۔ ابھی یہ باتیں ہی کر رہے تھے کہ اچانک سے بارش شروع ہو گئی، اور بارش بہت ہی زیادہ تیز تھی۔ اس جنگل کا بادشاہ، ان پرندوں کا بادشاہ الو تھا، وہ یہ باتیں سن رہا تھا۔ بارش اتنی تیز تھی کہ انہیں ایک دم سے سمجھ ہی نہیں آیا کہ وہ کیا کریں۔ انہیں اچانک سے اپنے گھونسلوں کی فکر ہوئی کہ ہمارے گھونسلے اتنی بارش میں تو گر جائیں گے اور ہم پھر کہاں پہ رہیں گے۔
وہ ابھی یہ باتیں کر رہے تھے، سوچ رہے تھے کہ ہم کیا کریں، کیونکہ اتنی بارش میں اڑنا بھی مشکل تھا۔ جب وہ پہنچے تو ان کے گھونسلے گر چکے تھے اور رات بھی گہری ہو رہی تھی، اور انہیں اب یہ فکر تھی کہ ہم اتنی رات میں کہاں جا کے رہیں گے، کس کے پاس رہیں گے۔ انہیں کوئی بھی راستہ نہیں سوجھ رہا تھا کہ ہم لوگ کیا کریں۔ الو یہ سب باتیں جانتا تھا اور اس کا گھر بہت مضبوط بنا ہوا تھا۔ وہ وہاں اپنے گھر کے پاس بیٹھ کے ان کا انتظار کرنے لگ گیا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ یہ لوگ ضرور آئیں گے میرے پاس۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ چاروں پرندے اڑتے ہوئے اس کے پاس آ گئے اور وہ آ کے الو کی منتیں کرنے لگ گئے کہ تمہارا گھر تو بہت مضبوط ہے، تم پلیز ہمیں اپنے گھر میں آج رات رکھ لو۔ جیسے بارش رکے گی اور صبح ہوگی تو ہم اپنے گھونسلوں کا، اپنے رہنے کا کوئی انتظام ضرور کر لیں گے۔ الو بہت ہی رحم دل تھا، تو وہ فوراً سے مان گیا، کہنے لگا چلو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اپنے گھر میں اکیلا ہی رہتا ہوں، تو تم لوگ بھی آ جاؤ اور میرے ساتھ میرے گھر میں بھلے رہ لو۔ وہ یہ سن کے بہت خوش ہوئے کہ چلو شکر ہے آج رات ہمیں کہیں جگہ مل جائے گی، کہ معلوم تھا انہیں کہ جو کسی کا اچھا کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا ہی ہوتا ہے۔ اگلی صبح ہوئی تو وہ لوگ، اور بارش بھی رک چکی تھی، اور وہ لوگ بہت خوش تھے۔ انہوں نے الو کا بہت زیادہ شکریہ ادا کیا کہ تم نے ہماری مشکل وقت میں ہماری مدد کی ہے، کبھی تمہارا وقت آئے گا تو ہم بھی تمہاری ضرور مدد کریں گے۔ اس طرح سے وہ الو کو بھی انہوں نے اپنا دوست بنا لیا اور وہ مل کے رہنے لگ گئے اور ایک جنگل میں بہت خوش رہنے لگ گئے۔